ڈونلڈ ٹرمپ इनका कोई और ही नहीं है. ये तो ऐसा लगता है कि बच्चा रो रहा है मुझे ये चाहिए, फिर उसके बाद ज्यादा रो रहा है अब मुझे ये चाहिए. वो आदमी कर सकता है जो ये जानता है मैं कितना ताकतवर हूँ. मैं जब कहूँगा कि ये होना है तो फिर वही होना है. रूप बदल बदल के हमसे मिलना आता है. एक शख्स जिसको खूनी दरिंदे के तौर पर जाना है वो नेतन्याहू हैं. ईरान इसराइल तनाज़ा बहुत बाद की बात है. गज़ा में ही जो नेतन्याहू कर चुके हैं वो नाकाबिले बयान नाकाबिले बर्दाश्त है. अमेरिका ईरानी यूरेनियम पर कब्जा करने के लिए बड़े ऑप्शन पर गौर कर रहा है. अभी तक अमेरिका भी नहीं बता पाया, अपने ही लोगों को नहीं बता पाया कि जंग क्यों, किसने और कैसे शुरू की, इस जंग का मकसद क्या है. एक तो अमेरिकन थिंक टैंक्स ये मुसलसल रिपोर्ट्स दे रहे हैं कि इस जंग से अमेरिका को सिर्फ और सिर्फ नुकसान हो रहा है. आप अपने सरबराह को नहीं बचा सके तो ये सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से आप समझते हैं ये डिजिटलाइजेशन की कमी है या उनको पता ही नहीं चला, एक केओस की कैफियत थी जंगी सूरत हाल में कि क्या सारी शहीद हो गए. अगर हम इसको ये सोचें तो मुझे लगता है कि ईरान कभी ये सोच नहीं रहा था कि जंग इतनी शिद्दत से उनकी तरफ आएगी. पहला सवाल यही है कि डोनाल्ड ट्रंप को अगर हम देखें, अमेरिकन प्रेसिडेंट को देखते थे तो उनका एक ऑरा होता था कि पावरफुल आदमी है, दुनिया के जितने ममालिक हैं वो अपनी पॉलिसीज़ उसको देखकर बना रहे हैं. लेकिन ये डोनाल्ड ट्रंप इनका कोई और ही नहीं है. ये तो ऐसा लगता है कि बच्चा रो रहा है मुझे ये चाहिए, फिर उसके बाद ज़्यादा रो रहा है अब मुझे ये चाहिए, उसके बाद बिलक बिलक कर रो रहा है कि मुझे ये चाहिए. ये क्या हो रहा है मिस? अगर हम इसको कामरान ऐसे देखें कि कोई औरा ही नहीं है और कोई ऐसी उनकी कोई स्टैंडिंग ही नहीं है तो मेरा ख्याल में ये एक हमारी बहुत ज़्यादा लाइल्मी की बात होगी. ये उनका शायद, मैं जो अब तक उनको स्टडी कर पाई हूँ, मुझे ऐसे लगता है जैसे ये भी हमारी आंखों में धूल झोंकने का एक तरीका है जिसमें वो कभी सादा बन जाते हैं, कभी एक ज़िद्दी बच्चे की तरह बात करने लगते हैं, कभी एक बहुत काया बुजुर्ग कहते हैं ना जिसको, वो बन जाते हैं जिनके आगे बस सबको वो कहते हैं कि आप चुप कर जाएं, मुझे आपकी आवाज़ ना आए. तो उनको शायद अगर हम ये कहें कि रूप बदल बदल के हमसे मिलना आता है तीसरी दुनिया के लोगों से, दूसरी दुनिया के लोगों से और अपनी दुनिया के लोगों से, तो ये गलत ना होगा. जिन साहब के बारे में हम बात कर रहे हैं, अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, वो कोई सादा आदमी नहीं है. वो कोई ऐसे आदमी नहीं है जो यूं ही जैसे हमारे यहाँ कायदीन या सियासतदान चुन लिए जाते हैं. अमेरिका का एक बड़ा पॉलिटिकल सिस्टम है जो बहुत सेंसिटिव है, जिसमें जितने अमेरिकन हैं वो सवाल करते हैं, सवाल पूछते हैं, सवाल करना जानते हैं और उन तमाम सवालात का बिल्कुल पब्लिकली सवाल किया जाता है और पब्लिकली जवाब दिया जाता है. कोई ऐसी बात नहीं है जहाँ वो इशारे में कह दें कि बस हम मुझसे सवाल ना किया जाए तो वो फिर सवाल नहीं किया जाता. हाँ, डोनाल्ड ट्रंप का बल्कि हमने एक ये पहलू भी देखा कि जब वो आए, प्रेसिडेंट बन गए, तो उन्होंने मीडिया की तनाबें भी काफ़ी कसी और कहा कि मुझसे सवाल ना किया जाए. जो उनसे सवाल करता है फिर उसको वो कहते हैं तुम बिक गए हो, तुम सब. हाँ, फिर वो मेरा मीडिया कौन सा है और मेरा मीडिया कौन सा नहीं. हमने देखा उन्होंने बहुत सारे अमेरिकन चैनल्स को आके बिल्कुल शट अप कॉल देने के साथ साथ बंद ही कर दिया. वॉइस ऑफ अमेरिका को उन्होंने बहुत टफ टाइम दिया. और ये एक ऐसी चीज़ है जो वो आदमी कर सकता है जो ये जानता है मैं कितना ताकतवर हूँ. मैं जब कहूँगा कि ये होना है तो फिर वही होना है. इसलिए ये कहना कि डोनाल्ड ट्रंप कोई सादा आदमी है या उनको पता नहीं है और वो सादगी के साथ बयान बदल देते हैं या यू टर्न ले लेते हैं, तो मुझे दिस इज एक्चुअली अ स्ट्रेटजी, स्क्रिप्टेड स्ट्रेटजी है उनकी कि वो सोच के मेरा ख्याल तो उठते हैं कि आज क्या करना है और कैसे लोगों को हैरान कर देना है, परेशान कर देना. तो आप समझती हैं कि ये सारा कुछ नेतन्याहू की तरफ से स्क्रिप्ट आता है और फिर वो उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप साहब आगे आते हैं और अपना काम कर रहे हैं, क्योंकि पीछे तो वही है. नेतन्याहू के बारे में हम बात करें तो पूरी दुनिया ने गुज़िश्ता कई सालों से एक शख्स जिसको खूनी दरिंदे के तौर पर जाना है वो नेतन्याहू हैं. और ये पूरे अमेरिकन जानते हैं, पूरी दुनिया जानती है, पूरा यूरोप जानता है. ईरान इसराइल तनाज़ा बहुत बाद की बात है. गज़ा में ही जो नेतन्याहू कर चुके हैं वो नाकाबिले बयान नाकाबिले बर्दाश्त है. हमने देखा कि उन जराइम पर आवाज़ उठाने पर अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ से स्टूडेंट्स को निकाला गया, उनके वीज़ा कैंसिल किए गए, फैमिलीज़ को निकाल बाहर फेंका गया. और ख़ुद अमेरिकन इतने हैरान परेशान है कि आज अमेरिकन सेनेट में ये बात बार बार उठती है कि क्या हम नेतन्याहू की वजह से हैं या हम नेतन्याहू की लड़ाई लड़ रहे हैं, या नेतन्याहू कौन ऐसा आदमी है जिसकी वजह से पूरे अमेरिकन टैक्स पेयर्स का पैसा इस जंग में झोंका जा रहा है जो हमारी जंग नहीं है. बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक. अच्छा मैडम, अगर जंग की अब आपने बात किया तो जंग पे आ जाएं, तो मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था उनकी, न्यूयॉर्क पोस्ट का दावा सामने आया, अमेरिका ईरानी यूरेनियम पर कब्जा करने के लिए बड़े ऑप्शन पर गौर कर रहा है. जंग उन्होंने शुरू की, मुंह की खाना पड़ी, ईरान ने रिटेलिएट किया, उसने रिटेलिएट किया जिस तरह इनका गुमान भी नहीं था. बिल्कुल. आज फिर अमेरिका ये समझता है कि इनके यूरेनियम पर कब्जा किया जाए या इनकी न्यूक्लियर साइट्स पर हमला किया जाए. ये ख्वाब है
کہ اس کی کوئی حقیقت نظر آتی ہے کہ یہ دوبارہ فوجی استعمال پہلے بھی کیا، اب پھر فوج بھیجنا چاہ رہے ہیں، تو اس کے نتائج کیا ہوں گے پھر؟ کامران، اگر میں یہ کہوں کہ ہم جتنی ہماری عمریں ہیں اتنے عرصے سے ہم حالت جنگ میں ہی اپنے آپ کو دیکھ رہے ہیں، تو جنگ کی ایک اسٹریٹجی تو یہ بھی ہوتا ہے کہ جہاں آپ امن کی بات کرتے رہیں، سلامتی کی بات کرتے رہیں، ایک دوسرے کو یہ بہلاوا دیتے رہیں کہ امن ہونے والا ہے، جنگ ختم ہو گئی ہے، جنگ بندی چل رہی ہے، وہیں ساتھ کے ساتھ ایک دوسرے کو گھورتے رہنا بھی بڑا ضروری ہے، ڈراتے رہنا بھی بڑا ضروری ہے، اور جنگ جیتتا ہی اصل وہ ہے جو اعصاب کنٹرول کرنا جانتا ہے۔ یہ جنگ ایران نے شروع نہیں کی، اور ابھی تک امریکہ بھی نہیں بتا پایا، اپنے ہی لوگوں کو نہیں بتا پایا کہ جنگ کیوں، کس نے اور کیسے شروع کی، اس جنگ کا مقصد کیا ہے۔ ایک بار ہمیں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جب یہ بتاتے ہیں کہ ہم ایران کو ایٹمی قوت نہیں بننے دیں گے، دوسری جانب وہ دوسرے ممالک کو یہ بتاتے ہیں کہ آپ ایٹمی قوت بن سکتے ہیں یا نہیں بن سکتے، اور اسرائیل کا یہ حق ہے کہ وہ ایٹمی قوت بنے، اور ان کے پھر بیانات کے تضادات کی ہم بات کریں تو کوئی انتہا ہی نہیں۔ ایک دن وہ کہتے ہیں کہ ایرانی غیور قوم ہے اور انہوں نے ہمیں ٹف ٹائم دیا، 3 دن تک اسرائیل مار کھاتا رہا اور ایران لڑتا رہا۔ دوسری جانب وہ کہتے ہیں کہ ہمارا خیال تھا کہ ایران کے ساتھ لڑائی 2 دن کی لڑائی ہے، 2 دن سے زیادہ لڑائی نہیں چلے گی، ایرانی قوم چیختے چلاتے خوشی سے بھاگتے دوڑتے سڑکوں پہ آ جائیں گے، اور یہ جو رجیم چینج کی ہم بات کر رہے ہیں اس کے اوپر جشن منایا جائے گا، جس کے لیے ہم ایران والوں کو مدد دے رہے ہیں۔ خود ایران کی اس سارے جنگ میں جو فروری 2026 سے شروع ہوئی، اس سارے ٹائم میں ہم دیکھتے ہیں تو جتنی تعریف دنیا نے کی ہو یا نہ کی ہو، جتنی تعریف بیانات میں لوگوں نے، بڑے سیاستدانوں نے یا بڑے لیڈرز نے کی ہو، ان سے کہیں زیادہ خود ڈونلڈ ٹرمپ کر چکے ہیں۔ ایران کے بارے میں آپ ان کے جملے، آپ ان کی تعریف اٹھا کے دیکھیں، ایران کے بارے میں شاید ہی کبھی کسی نے اکٹھے ایک ہی آدمی نے، امریکی صدر نے اتنے تعریفی اور توصیفی جملے بولے ہوں جتنے خود ڈونلڈ ٹرمپ بول چکے ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بلکہ ایران کی مدد کر رہے ہیں؟ کیونکہ ان کی انٹیلیجنس کی ایک رپورٹ بھی سامنے آئی ہے، انہوں نے کہا نئے سپریم لیڈر جوہری ہتھیاروں پر والد سے زیادہ فوکسڈ ہیں۔ یہ انٹیلیجنس امریکہ کی رپورٹ ان کو دے رہے ہیں۔ بالکل، امریکن اداروں نے خود پچھلے جتنا گزشتہ عرصہ یہ جنگ کے دوران جو اسیسمنٹ کرتے رہے، سروس کرتے رہے، اور وہ ایک مسلسل تھنک ٹینک ہے ان کے، جو کام کرتے رہتے ہیں، جو یہ جانتے رہتے ہیں کہ ہم کچھ بھی جو کر رہے ہیں اس کے فائدے کیا ہیں، نقصانات کیا ہیں۔ ایک تو امریکن تھنک ٹینکس یہ مسلسل رپورٹس دے رہے ہیں کہ اس جنگ سے امریکہ کو صرف اور صرف نقصان ہو رہا ہے، کیونکہ ہم نے وہ اندازہ ہی نہیں کیا تھا کہ نقصان کیا ہوگا۔ پوری دنیا، اگر ہم پاکستان میں بھی بیٹھے ہوئے عام لوگوں کی بات کریں یا پڑھے لکھے لوگوں کی بات کریں جو جنگوں پہ فوکس رکھتے ہیں، نظر رکھتے ہیں کیا ہوگا، میں بھی سوچوں تو میں یہ سوچتی ہوں کہ جنگ 2-3 دن کی جنگ تھی، ایران اتنی لمبی لڑائی نہیں لڑ سکتا تھا۔ ایران کتنی دہائیوں سے دنیا کی پابندیاں سہ رہا ہے، اکانومی کی پابندیاں سہ رہا ہے، تیل نہیں بیچ سکتا، اپنی ایٹمی قوت پہ کام نہیں کر سکتا، کسی کے ساتھ کھڑا، وہ کہتے ہیں نا جیسے ہم کھڑے ہو کے کسی کے ساتھ تصویر بنانے لگے تو اعتراضات آنے شروع ہو جاتے ہیں۔ پاکستان کے ساتھ ایران کے گیس پائپ لائن منصوبے کی ایون بات کریں، چائنا کے ساتھ منصوبوں کی بات کریں، رشیا کے ساتھ منصوبوں کی بات کریں، تو ایران تو بہت زیادہ پابندیوں میں جکڑی ہوئی قوم ہے، ایک ایسی قوم جس کی اکانومی ہے ہی نہیں، ختم ہو چکی ہے، جس کے پاس مہنگائی ہے، جس کے نوجوان واقعی ہم جس کو کہیں کہ ایک ایسے لیڈر کی تلاش میں تھے یا ایک ایسی سچویشن کی تلاش میں تھے جو ان کو نجات دلائے ان پابندیوں سے، تو کہیں ہم یہ سوچیں، اگر اس کو ہم کہیں اس کی تھوڑی سی ہلکی سی اسٹڈی کریں تو ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کو وہ موقع دیا، لیکن اس موقع کو انہوں نے کہا کہ نہیں، آپ ہمارے ملک میں آ کے رجیم چینج کرنے کا باعث نہیں بن سکتے، ہمارے ملک میں قیادت کون ہوگی، ہمارے ملک میں سیاست کون ہوگی، ہمارے ملک کی لیڈرشپ کون ہوگی، یہ فیصلہ کوئی باہر سے آ کے نہیں کرے گا، یہ وہ خود کریں گے۔ اور یہ دنیا کو ایک ایسا میسج گیا کہ اگر آپ اس پہ غور کریں تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ کیسے ایک ایسی قوم جس کے پاس کچھ نہیں ہے، ہتھیار نہیں ہے، صرف اور صرف اگر ہم بات کریں کیا ہے، جذبہ، حوصلہ، کیا اس پہ جنگ لڑی جا سکتی ہے؟ تو ہاں، ایران نے یہ ثابت کیا کہ اس پہ جنگ لڑی جا سکتی ہے، اور ایران نے صرف اسی پہ جنگ لڑی۔